बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान एक बार फिर अंदरूनी चैलेंजेस का सामना कर रहा है। इस बार जो मामला है वो कलअदम तहरीके लब्बैक है, जो कि सरापा एहतजाज है। एक हड़ताल की कॉल दी गई थी जो कि जुज़वी तौर पर भी और मुकम्मल तौर पर भी जिसके ऊपर इम्प्लीमेंट हो रहा है, जो कि नहीं होना चाहिए। हालात जो हैं वो बेहतरी की तरफ जाने चाहिए, लेकिन मामला कहाँ से गड़बड़ होना शुरू होता है। ओवर द वीकेंड हमें ये बताया जाता है, हमें खबरें आती हैं, क्योंकि ऑब्वियसली मेन स्ट्रीम मीडिया के ऊपर तो इस किस्म की कोई खबर नहीं चल रही, लेकिन हमें खबरें आती हैं कि भाई पुलिस की शहादतें हो गई हैं। फिर हमें ये पता चलता है कि पुलिस की तरफ से कुछ लोगों पर हमला किया गया और पुलिस की तरफ से कोई एक्शन लिया गया और एक क्रैकडाउन किया जाता है। फिर हम देखते हैं कि हमारे वजीर दाखिला शेख रशीद साहब सामने आते हैं और बाकायदा तौर पर हमें यह बताया जाता है कि जो पुलिस थाना है नवाकोट का, वहाँ पर कुछ नामालूम अफराद ने हमला किया और उसके बाद यरगमाल बनाया गया। पुलिस चौकी के जितने भी अफराद वहाँ पर जो पुलिस ऑफिसर्स काम कर रहे थे उनको अगवा किया गया, लेकिन रात गए तक मुज़ाकरात होते हैं और बात बनती हुई नजर आती है। वजीर दाखिला जो है हमारे वो पूरी उम्मीद थे कि मुज़ाकरात के जरिए जो है वो मामलात हल किए जा सकते हैं। हमारे मोहतरम प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब ने भी कमान संभाली, उन्होंने भी अहम ऐलानात किए। इमरान खान साहब का ये मानना है और ये कहना है कि वो तमाम इस्लामी ममालिक से बात करेंगे और तमाम इस्लामी ममालिक मिल करके मगरब को ये बावर कराने की कोशिश करेंगे कि नामूसे रसालत से बढ़कर कुछ भी नहीं है हम तमाम इस्लामी ममालिक के लिए। खैर जो भी हो, मामलात बेहतरी की तरफ जाने चाहिए। उम्मीद ये कर सकते हैं, दुआ ये कर सकते हैं कि जो मामलात हैं वो खुश उसलूबी से हल हो जाए। आज नेशनल असेंबली का सेशन भी था और काफ़ी धुआंधार सेशन रहा। क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, क्या राजा परवेज अशरफ, क्या बाकी नेशनल असेंबली के दीगर मेंबरान, उन्होंने खुलकर तनकीद भी की, गुस्सा भी निकाला, कथारसिस भी किया, लेकिन इन सब के बावजूद $1 मिलियन क्वेश्चन वही है कि पाकिस्तान के अंदर जो है वो मामलात बहुत ज़रूरी हैं कि उनको जल्द अज जल्द हल किया जा सके। मुझे ज्वाइन किया हुआ है आज की इस नशिस्त में अंदलीब अब्बास साहिबा ने, तहरीक इंसाफ से उनका ताल्लुक है, सिटिंग MNA हैं। अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद। मुझे ज्वाइन किया हुआ है जी शैला राजा साहिबा ने, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से उनका ताल्लुक है, सिटिंग MPA हैं। अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद। मुझे ज्वाइन कर रही हैं जी हिना परवेज़ भट्ट साहिबा, PMLN से उनका ताल्लुक है, सिटिंग MPA हैं। अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद, बहुत बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। अंदलीब अब्बास साहिबा, मैं आपसे आगाज़ करना चाहूँगी। सबसे पहले तो आपको रमज़ान की मुबारकबाद, क्योंकि रमज़ान का पहला शो है जो आप मेरे साथ कर रही हैं। आपने तहरीके लब्बैक पर जो है वो बैन लगाया, पाबंदी लगाई। जब ये पाबंदी जिस दिन लगी थी उस दिन फारूक हबीब साहब मेरे शो पे थे और मैंने उनसे पूछा था कि क्या आप इस पाबंदी के बाद रिपरकशन के लिए तैयार हैं। उन्होंने इसका जो जवाब दिया, मुझे लगा आज कि शायद वो गलत था क्योंकि आप लोग तैयार नहीं हैं। लेकिन मैं आपसे ये इसलिए पूछ रही हूँ क्योंकि आपने अगर एक पार्टी पर, एक तंजीम पर बैन लगाया है, तो मुझे वजीर दाखिला साहब ये आकर बता रहे थे कि आप उनसे निगोशिएशंस कर रहे हैं। एक तरफ बैन लगता है और दूसरी तरफ बैंड आउटफिट के साथ आप निगोशिएट कर रहे हैं। अंदलीब, ये जो तरीका है जिससे अपने इमलाक को, अपनी ज़राए को नुकसान पहुंचाना, उस तरीके से तो जाहिर होता है कि हम ये कोशिश कर रहे हैं कि उनका जो एजेंडा है कि ये दिखाना कि जी ये तो अपने लोगों को ही इसको नहीं करते तो बाकियों को तो छोड़े, उसको तक। इसलिए हमारे पास वो इसमें मुज़ाकरात जो थे 4 महीने से हो रहे थे। जो मुआहदा था उसमें लिखा था कि जी आप पार्लियामेंट में ही पेश होगा, पार्लियामेंट का इजलास आज हो रहा है, ठीक है। आप अगर मुआहदे पे नहीं कायम रहेंगे और पार्लियामेंट का इजलास नहीं पेश करेंगे और आप तोड़ फोड़ शुरू कर देंगे, स्टेट ने अपनी रेट करनी है। इसमें अनफॉर्चुनेटली जब ये कॉन्फ्लिक्ट होता है तो बहुत से ऐसे लोग बेचारे जो आशिक रसूल भी हैं, वो जो सही पुलिसमैन है, आशिक रसूल है, उनको भी नुकसान हुआ है। हम सब आशिक रसूल हैं, तो वो ये मामला उस पे जाता है। लेकिन आपको याद होगा कि ये 2-3 साल पहले भी ये क्या हुआ था, 3 हफ्ते के लिए बंद हो गया था फैजाबाद और सारी हुकूमत की रेट गायब हो गई थी और कुछ नहीं। लेकिन इस दफा हमें उम्मीद है कि हमने जो डेटा भी मिला है इंडिया की तरफ से भी 38,000 तो सोशल मीडिया पे कैंपेन्स चल रही हैं, 2.5 लाख ट्वीट्स कोरिया से आई हैं। तो ये जो है ये एक पूरा स्टेज्ड ड्रामा है पाकिस्तान को और मुसलमानों को बदनाम करने के लिए। इसमें ये तकलीफकार भी शामिल है और हमें अपनी
آ گیا آپ کا پوائنٹ, واپس آپ کے پاس آؤں گی. یہ جو حوالہ دیا ہے نا اندلیب نے کوئی تقریباً 3 سال پہلے, اسی طرح کا جو دھرنا ہے 2017 میں ہوا تھا, تب آپ لوگوں کی حکومت تھی, تب میڈیا کور کر رہا تھا. اس دفعہ تو کوئی کم کیا زیادہ کیا, اس دفعہ تو ہم لوگ کوئی کوریج نہیں کر رہے, دیر از نو کوریج آن دا میڈیا, لیکن تب میڈیا اس کو کور کر رہا تھا. پی ایم ایل این اس دھرنے کے بارے میں, یہ جو احتجاج ہو رہا ہے, جو کال دی جا رہی ہے, جس طرح سے ایک اناقی پھیلائی ہوئی ہے, اس کے بارے میں کیا سوچتی ہے؟ بینش, میری تو بڑی سمپل پرنسپل ہے کہ اگر آپ ایک معاہدہ کرتے ہو یا کوئی اگریمنٹ کرتے ہو تو آپ کو اس اگریمنٹ پہ پورا اترنا چاہیے. دیکھیں ریاست مدینہ میں وعدہ خلافی کرنے غلط بات ہے کہ نہیں ہے؟ اگر آپ نے ایک معاہدہ کیا تھا, اگریمنٹ کیا تھا, تو ایٹ لیسٹ اس ڈیڈ لائن تک 20 اپریل تک آپ کو ویٹ کرنا چاہیے تھا, اور آپ کو گرفتاری نہیں کرنی چاہیے تھی. اور جیسے ابھی آپ نے شیخ رشید صاحب کے بیان بھی سنے کہ ان لوگوں کی کوئی تیاری نہیں تھی, تو فرسٹ آف آل کہ آپ وعدہ کرتے ہی نہیں ہو, اور اگر وعدہ کرتے ہو تو وعدہ خلافی نہیں کرتے. میرا پہلی بات تو یہ ہے. دوسری چیز یہ ہے کہ جب سپریم کورٹ کی ڈیسیجن آئی تھی فیض آباد دھرنے میں, تو اس ڈیسیجن پہ امپلیمنٹ کیوں نہیں کیا گیا؟ فیض آباد دھرنے کی ڈیسیجن سپریم کورٹ کی تھی, اس میں ایزیلی یہ لکھا گیا ہوا تھا کہ جو فیض آباد دھرنے میں لوگ ملوث تھے ان پہ اسٹرکٹ ایکشن ہونا چاہیے تھا. تو میں تو یہی ابھی بات کروں گی کہ ہمیں اس کے اوپر پی ٹی آئی کو اپیل نہیں کرنی چاہیے تھی, اس ڈیسیجن کو فالو کرا کے اس کو امپلیمنٹ کرانا چاہیے تھا. لیکن میں یہی گزارش کروں گی عمران خان صاحب سے بھی کہ ان کو چاہیے تھا کہ آج پارلیمنٹ میں آتے, ابھی پارلیمنٹ میں اجلاس ہو رہا تھا, ایک اتنا اہم جو انسیڈنٹ ہے ہوا ہے, اس میں پوری جو آپ کی, تو ہی شوڈ ہیو کم ٹو دا پارلیمنٹ اینڈ یو نو آنسر دا کوسچنز دیئر رادر دین ڈوئنگ اسپیچ کرنا تو آسان ہے. اور ایک جو آپ نے مجھے بات کی, دیکھیں ہم لوگ ایک سمجھدار اپوزیشن کا رول جو ہے اس وقت ادا کرنا بہت بہت لازمی ہے. بالکل بالکل. فیض آباد دھرنے میں آپ کو پتہ ہے شیخ رشید صاحب نے کیا کیا, کس طرح لوگوں کو انٹائز کیا. ہم بالکل ریلیجن کارڈ میں بلیو نہیں کرتے, آپ پلے ہی نہیں کرنا چاہیے آپ کو. اس وقت دونوں طرف جو ہیں وہ پاکستانیز ہیں, ہماری پولیس بھی ہاسٹیج تھی, تحریک لبیک پاکستان والے بھی جو ہیں وہ بھی پاکستانی ہیں. تو آئی تھنک کہ اس وقت ہم سب کو ذمہ دار اپوزیشن, ذمہ دار حکومت, سب کو ایک امپورٹنٹ رول پلے کرنا چاہیے, اور ہمیں اس کو یہ نیشنل کرائسس ہے اس کو دیکھیں اس وقت رمضان ہے, رمضان میں رادر دین ہم لوگوں کو چینی کے اوپر جو لائنیں لگی ہوئی ہیں, آٹے کی سہولت نے, مہنگائی کے اوپر ان کے لیے ہیلپ کر سکیں, ہم لوگ اپنی جان بچانے کے لیے, عوام کو اپنی جان بچانے کے لیے نا, یہ اتنی لا اینڈ آرڈر سچویشن جو ہے وہ کریٹ ہو گئی ہے. تو ہم سب پہ رسپانسبلٹی آتی ہے کہ ہم ایک رسپانسبل اپوزیشن, حکومت اور اسٹیٹ جو ہے اپنا کردار ادا کریں. بڑے اچھے پوائنٹس آپ نے اٹھائے. شیلا بی بی السلام علیکم, بہت بہت شکریہ جوائن کرنے کے لیے. شیلا صاحبہ, کراچی بھی کیا اتنا ہی افیکٹڈ ہے؟ میں مراد علی شاہ صاحب کو سن رہی تھی, وہ یہ فرما رہے تھے کہ بھائی پرائم منسٹر ہمارے سے پوچھے بغیر ہی حکومت نے کیسے مذاکرات کر لیے ان سے, مطلب صوبے کو انوالو نہیں کیا جا رہا, سندھ سے پوچھا نہیں جا رہا, دیگر صوبوں کو بھی انوالو نہیں کیا جا رہا, کسی قسم کا وفاق اس سے پہلے کوئی ڈیسیژن دے, اس حوالے سے جو کہ ایک اناقی پھیلی ہوئی ہے ملک کے اندر. جی شیلا. بالکل, سب سے پہلے تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ ریاست جو ہے وہ اپنا کردار نہیں ادا کرتی. اور جب پہلے مذاکرات ہوئے تھے, پہلا جو دھرنا ہوا تھا, تو مجھے یہ بتایا جائے کہ کیا اتنی بڑی بڑی باتیں وہاں چوکوں پہ بیٹھ کے طے کرنے کی جگہ تھی؟ یہ کس نے جو ہے معاہدہ کیا تھا؟ یہ معاہدے دھرنوں میں بیٹھ کے کیے جانے تھے. کسی ملک کا سفید نکالنا ہے, 4th شیڈول کے معاملے ہیں, اس پہ کیا اس وقت اسمبلی میں بات نہیں کی جا سکتی تھی؟ کیا اسٹیک ہولڈر سے بات نہیں کی جا سکتی؟ آپ نے کیسے اتنے بڑے بڑے معاہدے وہاں پہ بیٹھے ہوئے لوگوں سے کرے جس پہ کوئی عمل نہ کر سکے؟ دوسری بات کہ جب منڈے کو انہوں نے پہلا احتجاج کیا تو کہاں تھی حکومت؟ کیوں لوگوں کو ان کے رحم طرف پہ چھوڑ دیا؟ کیوں املاک جو ہے وہ سب وہ کرائی گئی؟ کیا یہ سمجھتے ہیں کہ کتھارسس ہے یہ کہ ایک دن کر دو, جو کرنا ہے ٹھنڈے ہو جائیں گے, کوئی بھی بڑا نقصان کر دو, عوام ایک دن نکلے گی, جلاؤ گھراؤ کرے گی, پھر بیٹھ جائے گی؟ یہ کیا سوچ ہے؟ اور دوسری بات یہ ہے کہ جب آپ نے یہ ساری باتیں کی تھی تو کیا اسمبلی نہیں ہے آپ کے لیے؟ اسمبلی کا کوئی وجود نہیں ہے کہ آپ اس میں کہتے کہ بھائی یہ اس طرح سے معاہدہ کیا گیا؟ کیا مختلف حکومت میں دھرنے نہیں ہوئے؟ کیا ہمارے میں طاہر القدری دھرنا لے کے نہیں آ گئے تھے
कैसा मीडिया कवर कर रहा था, और मीडिया भी उनको लगा हुआ था। हमारी एक बड़ी फास्ट बोलने वाली एंकर जो है वो रहमान मलिक साहब को जब बातें सुनाई जा रही थी वहां से बातें सुनवा रही थी। अब मतलब क्या चाह रहे हैं? इस वक्त कराची में मुख्तलिफ जगह धरना है, हमें सारी रात पिक्चर्स जो हैं वो सोशल मीडिया पे चली हैं। आप कैसे जो है वो टीवी पे कंट्रोल करके इन पिक्चर्स को रोक सकते हैं? बच्चों को कॉलेज जाना है, एक आध दिन क्लास होती है, कैसे माएँ निकाल सकती हैं कि आपने उनके रहमो करम पे छोड़ा हुआ है? एक तो मैं इसकी मजम्मत करती हूँ, दूसरे मैं ये समझती हूँ कि जहाँ तक रसूल और उनकी आल से मोहब्बत का मामला है, या इस्लाम से, या इंसान किसी भी मजहब से ताल्लुक रखता हो, उससे अपने मजहब से जो मोहब्बत है उसमें मुनिश में आपको या अंदलीब को या हिना को ये चैलेंज नहीं कर सकती कि जी मुझे तुमसे ज्यादा अपने रसूल से मोहब्बत है। यकीनन और सारे अमाल ऐसे होंगे जो मेरी दानिश में मेरे बहुत अच्छे हैं, लेकिन अल्लाह को इनके पसंद होंगे। ये तो वो मामला है जो मेरे अकीदे का है और मेरे अल्लाह से है। दुनिया में इनको ये समझना चाहिए हम सबको कि हमारे मुल्क के मजहबी तरीके में और दूसरे दुनिया के तरीकों में ज़मीनी क़वानीन में बहुत फर्क है। और सबसे ज्यादा ये बात हमारे प्राइम मिनिस्टर जानते हैं, क्योंकि वो हर दफा कहते हैं कि मैंने 18 मौसम बाहर गुजारे हैं। आप कैसे पूरी दुनिया को जो है ये कतई ताल्लुक कर सकते हैं कि आप इस तरह के मायदे कर लें कि हम उनका सफीर नहीं रखेंगे? आपको पूरी दुनिया में भी जीना है, अपनी बात भी पहुंचानी है, जैसे कि एक पहुंचाने का तरीका है कि हम अपने फोरम पे बात कर लें, लेकिन हमें ये याद रखना चाहिए कि उनके सिविलियन राइट्स इतने ज्यादा हैं कि अगर उनके यहाँ कोई शरपसंदी करता है इस तरह की खाकों से लेकर बात की, तो वो इसको माइंड नहीं करते। हमारे लोगों में, हमारे मजहबी अकायद में और दूसरे दुनिया के मजहबी अकायद में फर्क है। भारत में जाएं तो लोग भगवान का रूप धार के वहाँ पे फिर रहे होते हैं, हम ये तस्वर नहीं कर सकते। अगर हम मुख्तलिफ जगह जाएं तो वहाँ पे मुख्तलिफ अंबिया के ऊपर वीडियोस बना के उनको बाकायदा पेश किया जाता है। हमारे यहाँ ये तस्वुर नहीं है, लेकिन हम अपनी बात को दुनिया से इस तरह नहीं मनवा सकते। हमें फिर भी ये उम्मीद है और दुआ यही है, जिस तरह हिना ने भी कहा कि ऑपोजिशन को एक बड़ा मैच्योर रोल अदा करना होगा हुकूमत के साथ साथ, दुआ यही है कि खुश उसलूबी से मामला जो है। लो शैला बीबी, मुझे ब्रेक लेनी है, ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो डेफिनेटली पीडीएम से रिलेटेड भी गुफ्तगू करेंगे। छोटा सा वक्फा लेते हैं, विल बी बैक इन अ बिट। ब्रेक के बाद जो आप लोग को खुशामदीद कहते हैं। हिना परवेज भट्ट साहिबा, शैला रजा साहिबा, अंदलीब अब्बास साहिबा मेरे साथ मौजूद है। अंदलीब साहिबा, वीकेंड के ऊपर एक और बड़ी हैपनिंग हुई जो कि आपकी ऑपोजिशन जमात से रिलेटेड थी और उसके ना पेश हुकूमत लग रही थी। वो यही मामला है कि यूँ लग रहा था कि आप लोग, ये तासुर भी गया कि आप लोग नवाज शरीफ साहब की रिहाइश का गिराने के लिए कीन हैं, बेचैन हैं, और ये तासुर गया कि ये बहुत ही ज़्यादा कोई पर्सनली पॉलिटिकली विक्टिमाइजेशन का पूरा मामला है, क्योंकि वहीदा बेगम ने गैर कानूनी ज़मीन ली और वो उन्होंने आगे गैर कानूनी ज़मीन जो है नवाज शरीफ साहब को बेची। नवाज शरीफ साहब ने जो चीज़ें खरीदी वो कानूनी तौर पर ठीक थी, लेकिन क्योंकि उन्होंने जिनसे खरीदी आगे से उन्होंने गैर कानूनी ली। लेकिन इस सब के पीछे हुकूमत जो है वो वीकेंड के ऊपर नवाज शरीफ साहब की रिहाइश का गिराने के लिए बिल्कुल मुतहरिक नजर आई। जी अच्छा विनिश, पहले तो मैं जरा रिकॉर्ड स्ट्रेट कर दूं। जैसे इन्होंने कहा कि पिछला धरना हुआ था 2017 में और इन्होंने कहा कि जी हुकूमत ने उस पर अमल नहीं किया, तो मैं इनको रिमाइंड कराना चाहती हूँ कि वो जो जस्टिस फाइजी साहब की जजमेंट आई थी 2017 में, उस वक्त हुकूमत ने PMLN की थी। PTI जो है वो आई है अगस्त 2018 में, और वो जो जजमेंट आई थी वो 2017। तो अगर इनकी हुकूमत ने अमल नहीं किया तो कोई बात नहीं, हम तो उसको पूरा डील कर रहे हैं। तो इन्होंने एडमिट कर लिया कि इट वाज देयर ओन फॉली, और खुद तो मतलब एक जगह वो धरना था फैसलाबाद को, वो भी डील नहीं कर सके। आपको ये भी याद होगा कि आप प्रोग्राम करती रही कि जो मिनिस्टर ऑफ स्टेट थे अपील की है। उसके अलावा जो बात है सिंध की कि वहाँ इस वक्त है, अगर हैं धरने तो सिंध गवर्नमेंट है वहाँ, इनके पास पुलिस है
18th अमेंडमेंट के बाद इनको चाहिए कंट्रोल करें, क्योंकि यहाँ लाहौर तो कंट्रोल हो गया, इस्लामाबाद भी कंट्रोल हो गया, अगर कराची कंट्रोल नहीं हो रहा तो ये डेफिनेटली फिर अपनी नाकामियों का इजहार खुद कर रही है। तीसरी बात ये है कि इन्होंने मुआहदा नहीं पढ़ा, मुआहदा जरा पढ़े, मुआहदा जो है उसमें क्लियरली यही तो कॉन्फ्लिक्ट था कि इन्होंने सिर्फ एक उस पर डील हुई थी कि जी हाँ हम ये पूरा हिस्सा जो है 20th ऑफ अप्रैल को असेंबली में पेश करेंगे, ये लिखा हुआ, ये इस फायदे से निकले। और इन्होंने एक हफ्ता पहले ही कहा कि जी हम तो सारे बंदे निकाल रहे हैं, जिसपे दोबारा बातचीत शुरू हुई और उनको कहा गया कि जी आपके साथ ये मुआहदा है, इस मुआहदे में कहीं नहीं लिखा हुआ कि जी फ्रांस के सफीर को निकाल देंगे, ये आपसे एग्री किया, ये लिखा क्रॉस कि जी ये असेंबली में 20 को पेश होगा, तो आप पहले मत करेंगे तकरीबकारी। लेकिन उन्होंने बिल्कुल कर लिया, उन्होंने कहा कि ये आपका थाना, इस पे हम अटैक करेंगे, ये करेंगे जो मर्जी। उसके बाद ऑब्वियसली आपको अरेस्ट करनी पड़नी थी और आपको एक्शन लेना पड़ता, नंबर 1। अच्छा, अब आप आ जाए जी जमीन पे, जो जमीन की आप बात करें, रायवेड की जमीन की, इसमें बिल्कुल वो वहीदा बेगम जो थी वो बेनामी एक खातून थी बेचारी, वो इसी तरह चीनी वाला, पापड़ वाला, फलूदे वाला है, वो बेचारी 200 किनाल कहाँ खरीद सकती थी, तो उनसे जो इंतकाल भी करवाया गया, उस सरकारी जमीन का इंतकाल था, और उस सरकारी जमीन का इंतकाल करवाने का वो पूरा केस जो है वो है, और उसके अंदर जो 25 किनाल प्रूव हो गया है उस पर ऑपरेशन हुआ है, जो बाकी अभी केस चल रहा है। और आपको इस पे वो भी याद होगा, आपको मेंशन करते रहे कि 1997 में भी ये पीपल्स पार्टी ने जो केस किया था, वो दीवार जो रायवेड ने थी कि जी इन्होंने 70 करोड़ की वो दीवार, वो केस चल रहा है, वो हमने नहीं किया हुआ कि रायवेड में कैसे आप दीवार खड़ी कर सकते हैं टैक्स पेयर के पैसों से। ये वो केसेस हैं 98% जो इन्होंने आपस में किए हुए थे, लेकिन फिर मुक्का करके इन्होंने दबा दिए। अब अगर वो केसेस दोबारा आए हैं तो कोई बात नहीं, आप जाके प्रूव कर दें उसमें कि जी ये केस जो है वो आप लाहौर में निकले जरा, और आप गली गली पूछे कि लाहौर का सबसे बड़ा कब्जा माफिया कौन है, वो कहेंगे खोखर, वो खोखर पैलेस वाला। आप देखें इनके सारे वजीरों का, और विद प्रूफ है, कोर्ट ऑर्डर्स हैं। खुरम दस्तगीर, वो जो इन्होंने सरकारी जमीन के ऊपर अपना पेट्रोल पंप इतने साल चलाया, अब मान गए हैं ना कि वो कब्जा था, दे दिया ना वो कब्जा, कोर्ट में गए हैं, प्रूव हो गया कि कब्जा किया हुआ था। सारे इनके वजीरों ने कब्जे किए हुए हैं, वो कोर्ट में केसेस चल रहे हैं, अगर प्रूव कर लेंगे कि हमने कब्जा नहीं किया था। पूछ लेती हूँ अंजलि, पूछ लेती हूँ, है ना, आप लोगों ने कब्जा करके घर बनाए में हैं? पहले तो मैं 2-3 पॉइंट्स को आंसर करना चाहूँगी कि जो फैज़ाबाद धरने की बात थी, और तब हमारी हुकूमत जब थी, जब हमने ऑपरेशन करने की कोशिश की, तो जैसे आप कह रही थी कि मीडिया बिल्कुल हर चीज़ रिपोर्ट कर सकता था, लेकिन हमें कहा गया कि ये हमारे लोग हैं। और मैंने आपको तब भी ये बात की कि अभी भी हम एक बड़ी समझदार अपोजिशन का रोल प्ले करेंगे, इनकी तरह नहीं करेंगे, इनके हालात कुछ और है, इनका सिस्टम कुछ और है, इनको हेल्प कुछ और है, इसलिए इनके पास अभी टाइम है इम्प्लीमेंट कराएं। आपने देखा जो जस्टिस काजी फाइज ईसावाली में बात कर रही हूँ, उनकी जजमेंट के अगेंस्ट अपील पीटीआई गई है। इनका अभी टाइम है कि जो फैज़ाबाद धरने का डिसीजन सुप्रीम कोर्ट ने दिया था वो ये इम्प्लीमेंट करा सकते हैं। वो सिर्फ हमारे लिए नहीं, वो सारे मुल्क के लिए, पाकिस्तान के लिए बेहतरी की बात है। दूसरी बात, अग्रीमेंट की बात की, तो अग्रीमेंट जब किया हुकूमत ने, तब अपोजिशन को साथ बिठाया था, तब इनको नहीं चाहिए था कि अपोजिशन को साथ मिला के कमेटी में, एक डेमोक्रेसी है, दे शुड बी मेंबर्स ऑफ द ऑपोजिशन, नहीं बैठना चाहते, सबको आप लोग कब्जा करके घर बना रहे हैं। आज नेशनल असेंबली का सेशन था, राजा परवेज अशरफ साहब ने इतनी गर्मागर्म तकरीर की, इतनी इतनी इंसल्ट की, और आप इसमें कह रहे हैं कि प्राइम मिनिस्टर आ जाता किया गया था, तो अग्रीमेंट में भी ऑपोजिशन को जो है वो साथ बिठाना चाहिए था।
جب عمران خان صاحب نے ووٹ آف نو کانفیڈنس کے لیے اجلاس کال کیا تھا، اس سے پہلے یا اس کے بعد یہ والی معاملے کو بھی اسمبلی میں لے آتے. ابھی تو جب اتنے لوگ جو ہیں ان کی جانیں ضائع ہو گئی ہیں، جب پورا ملک جو ہے ڈی اسٹیبلائز ہو گیا، ابھی بھی اچھی بات ہے چلے انہوں نے کال کر لیا ہے سیشن، تو یہ پہلے بھی ہو سکتا تھا. یہ اور اگریمنٹ کی بات اب میں آپ کو بتاتی ہوں. دیکھیں جو آپ کو پتہ ہے 2-3-4 دن پہلے 20 سے زیادہ کنٹینر جو ہیں وہ رائے بند کے باہر جو ہیں وہ لگائے گئے، اور جب ہم نے پوچھا اور ہماری لیڈرشپ وہاں گئی تھے. آئی تھنک سو یو پیپل جسٹ بلو آؤٹ آف پروپورشن اباؤٹ اٹ. کوئی قبضہ نہیں ہو رہا تھا، وہ اتفاقیہ وہاں پہ تھے. آپ لوگ سمجھے کہ پتہ نہیں رائے بند کے اوپر کچھ ہو رہا ہے. نہیں، ایسا نہیں تھا. میں وہی کہہ رہی ہوں کہ آپ نے بھی دیکھا کہ اس دن رات کو عطا طارر بھی وہاں گئے، ازما کی بھی جو بیان آیا اس سے پہلے ہمارے کچھ ورکرز بھی وہاں گئے، اور یہی بات ہمیں کی گئی کہ اس ٹائم پہ پورے لاہور میں آپ پورے لاہور کا راؤنڈ لیتے کہیں کنٹینرز نہیں تھے، صرف رائے بند کے باہر جو ہیں وہ 20 کنٹینر جو لگے ہوئے تھے. اس سے پہلے اگر آپ دیکھیں کہ وہی جو ابھی آپ بات کر رہی ہیں کہ 1992 سے لے کے ابھی تک جو زمین کے سارے ریکارڈز ہیں وہ لینڈ ریونیو میں سب میں درج ہیں. اور اگر کوئی ایشو، میں آپ کو کہہ رہی ہوں کہ اگر آپ کہتی ہیں کہ ہم فرض کر بھی لیں 89 سے لے کے 92 میں کوئی ایشو تھا بھی، تو سیٹلمنٹ کمشنر یا اس ڈسپیوٹ سینٹر پہ کیوں نہیں گیا؟ نہ اس تین سال کا نہ یہ اس 1989 سے لے کے ابھی تک there was everything جو میاں صاحب کا ساری ہے وہ سب everything is registered in the board. آپ مجھے یہ بتائیں کہ راتوں رات 3-4 دنوں پہلے شہزاد اکبر نے جو آپ کے اے سی ہیں کمشنر سب کو یرغمال بنا کے ان سے سٹیب کرانے کی کوشش کی، اور پھر رانا ثناءاللہ نے کیا بات کی؟ رانا ثناءاللہ نے صرف یہ بات کی کہ دیکھیں شہزاد اکبر صاحب تو بریف کیس پکڑیں گے اور چلے جائیں گے، یو نو لائک اپنی جو براڈ شیٹ کمیشن والی بھی چیز ان پہ الزام آیا ہوا ہے. جن لوگوں کی یہاں ہم یہی بات چیز کرتے ہیں، جن لوگوں کی یہاں روٹس فار ایگزامپل ان کی اسٹیکس نہیں ہیں، انہوں نے کیا کرنا ہے؟ انہوں نے تو باہر چلے جانا ہے. تو انہوں نے بات صرف یہ کی بیوروکریسی کے لیے کہ آپ اسٹیٹ کی لیے کام کریں، آپ ایک حکومت کے لیے کام نہ کریں. اور انہوں نے رانا ثناءاللہ نے کوئی غلط بات کی، بالکل کوئی دھمکی نہیں تھی. ہم ابھی بھی یہی بات کرتے ہیں جو بیوروکریسی ہے یا اسٹیبلشمنٹ ہے یا ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے، they should be working for the state not for the government. So there should کوئی انتظامی غلطی ہوئی ہے؟ صاحب آئے تھے تو انہوں نے کیا کہا تھا کہ انسٹیٹیوشنز کو بلڈ کرنا چاہیے. ہم بھی یہی بات کوئی انتظامی غلطی ہوئی ہے تو اس پر معافی مانگتا ہوں، یہ کہنا تھا شاہد خاقان عباسی صاحب کا پاکستان پیپلز پارٹی کے حوالے سے. پی ڈی ایم میں کیا چل رہا ہے؟ شیلا رضا صاحبہ سے پوچھیں گے کہ کیا انہوں نے ان کی معافی مانی ہے، منظور کی ہے کہ نہیں کی. ایک وقفہ لیتے ہیں، اس کے بعد بات کریں گے. عباسی کیا کہہ رہے ہیں؟ وہ کہہ رہے ہیں اگر انتظامی غلطی ہے معذرت چاہتا ہوں. آپ نے ان کی معافی قبول کر لی، وضاحت ہے تو آپس میں کولیگز میں چلتا ہی ہے، مانگ ہی لیتے ہیں. نہیں اچھا، پہلے میں تھوڑا سا اندلیب صاحبہ کو بتاؤں کہ اس طرح کے واقعات میں نیشنل ایکشن پلان جو ہے وہ فیڈرل کی طرف سے امپلیمنٹ کرنے کی صوبوں کو ہدایت دی جاتی ہے. یہ کوئی عام معاملہ نہیں ہے. آپ انہیں بین آؤٹ فٹ ڈکلیئر کر رہے ہیں لیکن آپ اس میں صوبوں کو اعتماد میں نہیں لے رہے، اور آپ ان پہ اسٹریٹ فائر بھی کر رہے ہیں. ان کی کسی بھی حرکت کے جواب میں آپ نے بلیک کیا ہوا ہے سارا ٹی وی پہ. تو بھی نیشنل ایکشن پلان پہ جب عمل کیا جاتا ہے تو اس وقت یہ ضروری ہوتا ہے کہ وزیر داخلہ کا جس نامعلوم شخص کے پاس ہے وہ صوبائی وزیر داخلہ کو جو ہے آن بورڈ لے اور ایک بڑی اس پہ بیٹھ کے بات کی جائے. اور یہی بات میں کہہ رہی ہوں کہ یہ معاہدہ چوکوں پہ کرنے کا نہیں تھا. میں یہ نہیں کہہ رہی کہ آپ اس میں معصوم ہیں یا آپ اس میں وہ ہیں. جب یہ معاہدہ ہو گیا اور آپ کو معلوم ہے کہ اس معاہدے کی وجہ سے وہ پیر کو نکل آئے تو آپ نے لوگوں کو ان کے رحم و کرم پہ چھوڑا. ہم نے تو سندھ کی صورتحال کنٹرول کر لیا تھا، لیکن آپ نے 3 دن کیا کیا؟ اور پھر اس کے بعد سے آپ ان سے مذاکرات کر رہے ہیں. آپ ہم سے نہیں بات کر سکتے اسمبلی میں؟ ہمارے کہنے پہ یہ سارا شور ہوا. آپ کو بات کرنی چاہیے بی ہم سنجیدہ معاملات ہیں. آپ اس میں پتہ نہیں کیا کیا کرنے لگتی ہیں، سندھ سے نہیں ہو رہا، ان سے نہیں ہو رہا. بھائی یہ مسئلے وہ نہیں ہے.
کہ آپ نے پہلے جس طرح کہہ دیا تھا کہ مسلمان کو مار رہا ہے، یہ ہمارے بچڑے بھائی ہیں، یہ ناراض بھائی ہیں، یہ وہ بھائی ہیں، اس طرح کی ان سے جملے کہہ کے ان سے بات چیت کی جا سکتی تھی اور کی جانی چاہیے. ابھی بھی تو آپ نے بات چیت کی نا. جو ڈی ایس پی نواکوٹ کے علاوہ 16 لوگ جو بازیاب ہوئے ہیں، جن کی ہیڈ انجریز ہیں، جن کے ہاتھ ٹوٹے ہوئے ہیں، جن کی ٹانگ ٹوٹی ہوئی ہے، بات چیت کی ہے نا آپ نے. آپ کیوں نہیں بتا رہے؟ اس وقت اتنی بری صورتحال ہے کہ پتہ چل رہا ہے کہ کہیں سے خبر آ رہی ہے لال حویلی کا گھیراؤ کیا ہوا ہے، کہیں سے خبر آ رہی ہے وہ جگہ ہوئی ہوئی ہے. بھائی آپ دکھائیں. اچھا شیلا، معافی قبول کی ہے آپ نے شاہد خاقان عباسی کی. پروگرام مجھے کلوز کی طرف لے کے جانا ہے. سوری، جواب دیجیے اس کا. جی میں پی ڈی ایم کی طرف آ جاتی ہوں. میں یہ سمجھتی ہوں کہ یقیناً جو اتنی ساری باتیں ہو چکی ہیں، اس کے بعد پی ڈی ایم میں یہ ڈیسائیڈ ہوا ہے کہ سب لوگ آپس میں اپنی بات کو، جیسے میں اور ہنا بیٹھ گئے ہم شروع ہو جائیں، یا کسی اور پروگرام میں دوسرے بیٹھے ہوئے شروع ہو جائیں، کہ اس کو بند کیا جائے. اور اپر لیول پر اس پہ جو ہے بات ہو رہی ہے، جہاں پہ یقیناً میں بھی نہیں ہے اپنے یہاں پر بھی ہوں، میں بھی نہیں ہوں. اور میں نہیں سمجھتی کہ پی ڈی ایم میں اگر کوئی فٹ بھی ہو گئی تو اپوزیشن پارٹیز نے اپنا کردار ادا نہیں کیا. اپوزیشن پارٹیز نے اپنا کردار ادا کیا، چاہے وہ کووڈ ویکسین کی قیمت کے اوپر بات کی گئی ہو، چاہے وہ ایک بل لایا جس میں حکومت میں خود اپنے یہاں مسئلہ ہو. تو یہ بات چیت I'll take this word. I have to wrap up. بہت بہت شکریہ تینوں مہمانوں کا. میں یہ ورڈ کے اوپر جو ہے کلوز کرنا چاہوں گی کہ بات چیت ہو رہی ہے اور لگ رہا ہے کہ پی ڈی ایم میں معاملات بہتری کی طرف جا رہے ہیں. تینوں پینلسٹ کا بہت شکریہ. آپ لوگوں سے کل میں ملاقات کروں گی. فیڈ بیک کا انتظار رہے گا. اللہ حافظ.